कोई साजिश हुई है, MI की रिपोर्ट का हम सुन रहे हैं, तो आप बैलेंस माइंड होके, ठंडा दिल करके, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आसिम मुनीर साहब, आप इस मुल्क के इस वक्त सबसे बड़े ओहदे पे फायज हैं, आप खुदारा अपने दिल को ठंडा करें, बैलेंस होकर सोचें। ये बच्चे दहशतगर्द नहीं, मेरे बारे में राय ले लें, इधर बाहर से ले लें। मैंने असिस्टेंट एडवोकेट जनरल पंजाब भी रहा हूँ, मैंने वहाँ पर मेरा करैक्टर कैसा रहा है, मेरी फैमिली का इलाके से पता कर लीजिए कि ये मुहज़्ज़ब फैमिली है, पढ़े लिखे लोग हैं, कभी किसी से लड़ाई नहीं, ना मेरी फैमिली की, ना मेरे बच्चे की। उससे गलती हो गई, मैं बार बार आपसे माफ़ी मांगता हूँ। खुदारा अपना, और उसको किसी वायलेंट एक्टिविटी में नहीं है, किसी फुटेज में नहीं है। मैंने 2, 250, 300 फुटेज नेट से निकाल के देखी हैं, सिर्फ 2 नज़र आई हैं। एक में लॉन में खड़ा है तो भी उसके हाथ में झंडा है, वो अंदर गया हुआ है, नारे लगा रहा है तो भी उसके हाथ में झंडा है। मैं जब उसको ट्रेस करते हुए वहाँ चौक में पहुँचा हूँ, दोस्तों को, लोगों को बोला उसको ढूंढें, जब मुझे मिला है तो उसके हाथ में झंडा था। वही झंडा मैंने बहरिया की बिल्डिंग के उधर लगाया है और रक्षा लेके राहत बेकरी से मैं लिबर्टी, वहाँ से उसकी बाइक लेके घर चला गया हूँ। एक बीइंग अ रिस्पॉन्सिबल फादर मैं यही कर सकता था। आपके आगे हकायक रखती हैं, आप इसको कहीं ऐसा ना समझें कि वो किसी जत्थे का हिस्सा है, उन्होंने कोई क्रिमिनल एक्टिविटी वेल प्री प्लान्ड होके की है। मैं उसका नंबर आपको बता देता हूँ, जो सिम उसकी वालदा के नाम है, शुरू से वो इसी के नाम है, यही यूज़ करता है, जो उसके पास थी 0316 416 60 24। आप इसकी वो मूवमेंट निकाल लीजिए। ये 10 सवा 10 तक मैं इसको लेके घर पहुंच चुका हुआ था और वो उसने कोई इसके अलावा वायलेशन नहीं की। आप एहसान कीजिए, अल्लाह ताला एहसान करने वालों को पसंद करता है। दरगुजर कीजिए, माफ़ कीजिए। इस वक्त अवाम के अंदर अगर कोई डेंट क्रिएट हुआ है पाक फौज के लिए, तो जब आप माफ़ करेंगे वो डेंट भी रिस्टोर होगा लोगों के दिलों में, और जो ऑलरेडी हम मोहब्बत करते हैं और मोहब्बत बढ़ेगी। मैं अपना बता दूं, मैं तो बहुत पैशनेट था पाक आर्मी को ज्वाइन करने के लिए। 89 में मैंने अप्लाई किया था और मैं रिटर्न में पास कर गया और नी नॉकिंग से मैं ड्रॉप हो गया। तो हमारा तो मोहब्बत का और अदब का, एहतराम का रिश्ता है पाक आर्मी के साथ। तो मैं आखिर में फिर रिक्वेस्ट करता हूँ कि उस बच्चे की जितनी गलती है उसको इग्नोर कीजिए, माफ़ कर दीजिए। बहुत शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। या रब्बुल आलमीन मेरे मुल्क पाकिस्तान पर रहम फरमा, और जितने भी मज़लूम हैं, जितने भी बेगुनाह हैं, और जितने भी हमारे पाकिस्तानी कौम और शहरी हैं, इन सब को अपने हिफ्ज़ व अमान में महफूज फरमा। ये जो 9 मई के बाद जो भी मामला चल रहे हैं, जो हो रहा है, ये सब एक गौर व फ़िक्र करनी चाहिए। इस पर काबिल मज़म्मत है और जितनी इसकी मज़म्मत की जाए कम है। जो हुआ उसकी भी मज़म्मत करते हैं हम, क्योंकि ऐसा नहीं होना चाहिए था। हमारे हसासे हैं, एक आर्मी का एक इदारा है, उसके ख़िलाफ़ जाकर इस हद तक अगर गए हैं और इस हद तक जाकर जिना हाउस को जलाया गया है, मुख्तलिफ़ तनसीबात को जलाई गई है, तमाम की हम पहले भी मज़म्मत करते थे, अब भी मज़म्मत करते हैं। इस तरह कोई भी सियासी पार्टी को ये हक़ नहीं पहुँचता। लेकिन जो 9 मई को हुआ, मैं अपने आर्मी चीफ से कहूँगा, मैं आर्मी चीफ से रिक्वेस्ट करूँगा, गुजारिश करूँगा, मेरे आर्मी चीफ से ये रिक्वेस्ट है कि 9 मई की तहकीकात बहुत साफ़ और शफाफ होनी चाहिए, मुनसिफाना होनी चाहिए। जिन को हुकूमतें नामज़द कर रही हैं, मैं आपसे कहूँगा कि ये तमाम तरह वो लोग हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका कोई भी जराइम कैरियर में कुछ जुर्म नहीं है, और जो एक शरीफ ख़ानदान, शरीफ फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं, ऐसे बच्चे हैं जिनका मुस्तकबिल तबाह हो जाएगा। उनके मुस्तकबिल को बचा लें, क्योंकि ये कौम भी आपके बच्चे जैसी है, आपके औलादें हैं। ये कौम आपके बच्चों के मायने रखती है। इनके साथ ज़्यादती समझ लो आप अपने घर के ऊपर, अपने बहन भाई, माँ बाप, बीवी बच्चों पे ज़्यादती तसव्वुर करें, क्योंकि ये 9 मई को जो भी हुआ, 9 मई के अंदर उस टाइम जिना हाउस में जो 20, 25, 30 लोगों को उनको कमांड कर रहा था, लीड कर रहा था और उनको वरगला रहा था, और जिन लोगों ने उनको वहाँ पर जाने पर मजबूर किया, वरगला कर और मुख्तलिफ तरीके से, तो उसकी तहकीकात वहाँ से की जाए और वहाँ से शुरू होनी चाहिए। ये मैं आपसे बार बार रिक्वेस्ट करूँगा। ये देखें, ये एक एग्जांपल दे रहा हूँ। ये एक बच्चा है, छोटा बच्चा है, ये तस्वीर में साथ साथ चला रहा हूँ। ये एक स्टूडेंट बच्चा है,
اس کا کیریئر جو ہے وہ تباہ ہو جائے گا۔ اس کے والد صاحب نے بھی پریس کانفرنس کی، آرمی چیف سے جو ہے ریکویسٹ کی ہے اور ان سے یہ کہا ہے کہ ان کو باقاعدہ شواہد دیے ہیں کہ جناب میرا بچہ ان چیزوں میں توڑ پھوڑ میں یا جلاؤ گراؤ میں نہیں شامل تھا۔ لیکن ہاں اس ٹائم وہاں کور کمانڈر ہاؤس میں گیا اور جا کر اس نے نعرے بازی کی، اس کے ہاتھ میں فلیگ تھا پی ٹی آئی کا۔ یہ ضرور اس کا قصور ہے جس کی وہ معافی مانگتے ہیں اور وہ کہتے ہیں ہم اپنے بچے سے بھی کہیں گے کہ اس کی معافی مانگیں۔ دوسری بات، اگر یہ معاملہ دیکھیں میرے پیارے آرمی چیف صاحب، جتنے بھی نفرتیں اس ٹائم سیاسی پارٹیوں نے یا جن لوگوں نے اور جن کے مقاصد ہیں کہ عوام اور آرمی آمنے سامنے ہوں، ان کے اندر دوریاں پیدا ہوں، ان کے اندر نفرتیں پیدا ہوں، ان کے مقاصد بہت خطرناک ہیں، جس کی وجہ سے اس ٹائم پاک آرمی کے خلاف ہر بندے کی ایک مینٹیلٹی بنا چکے ہیں یا وہ بن چکی ہے۔ اس کے اندر آپ اس آگ پہ پانی ڈالنے کا ایک بہترین قسم کا جو ہے آپ یہ عمل کریں گے، جتنے بھی بے گناہ آپ ان کی خود اپنے سامنے جو ہے ایک شفاف تحقیقات کریں۔ یہ جو بچے ہیں جن سے غلطی ہوئی ہے، کور کمانڈر ہاؤس گئے ہیں، ان جا کر انہوں نے نعرے بازی کی ہے یا اس احاطے میں گھومتے رہے ہیں، لیکن جلاؤ گراؤ میں جو شامل ہیں ان کو نہ بخشیں۔ لیکن ایسے جو بچے ہیں، ایسے جو معصوم شہری ہیں، ان کو معاف کریں۔ اس معاف کرنے سے آپ کے آرمی کی جو عزت ہے، جو حمایت ہے، اس میں اضافہ ہوگا اور آپ ایک بہترین ایک عمل ہوگا آپ کی طرف سے، اس پر فوراً فل ایکشن لیں۔ میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں، ایک عام شہری ہونے کے ناطے، ایک پاکستانی ہونے کے ناطے، پاکستان میں پہلے ہی بہت ساری جو حالات ہے، غریب تباہ ہو گئے، معیشت تباہ ہو رہی ہے، اس ٹائم آرمی اور عوام میں دوریاں ہیں، اس ٹائم جو ملک دشمن ہیں وہ اس ٹائم خوشیاں منا رہے ہیں، اب ان کی صفوں میں خوشیوں کا سما ہے اس ٹائم۔ یہ تمام چیزیں بہت حد تک بڑھ گئی ہیں اور بڑھ رہی ہیں اور بڑھتے جا رہی ہیں۔ ان تمام چیزوں کو آپ مہربانی کر کے اس آگ پر پانی ڈالنے کا ایک کام کریں۔ تحقیقات ضرور کریں، لیکن تحقیقات وہاں سے کریں کہ کون سے اشرافیے تھے، کون سے ادارے تھے، کون تھے وہ جو ان کو ورغلا کر گیٹ کھلوا کر اندر داخل کر کے لے کے گیا۔ تو میں اپنے آرمی چیف سے کہوں گا اسپیشل، اور اپنی عدالتوں سے کہوں گا، ہمارے سپریم کورٹ کے معزز جج عمر عطا بندیال سے کہوں گا کہ اس پر فوراً ایکشن لیں، نہیں تو یہ غریب بچوں کے مستقبل تباہ ہو جائیں گے، ان کی زندگیاں تباہ ہو جائیں گی، اور یہ ایک غلط مینٹیلٹی کے ساتھ ان کو جیلیں بھی ہو سکتی ہیں، ان کو سزائیں ہوں گی، لیکن سزاؤں کے بعد جب یہ واپس آئیں گے ان کی مینٹیلٹی کافی شدت والی نفرت ان میں ہوگی اور ان کی مینٹیلٹی چینج ہو جائے گی، کیونکہ ان کا مستقبل اور فیوچر جو ہے وہ تباہ ہوگا، تو یہ اس کا ریئیکشن جو ہے وہ بہت غلط آئے گا۔ میں پھر سے اپنے آرمی چیف سے گزارش کروں گا کہ پلیز اس معاملے کو دیکھیں اور صاف اور شفاف تحقیقات کریں، اور ایسے جو معصوم شہری ہیں جن سے چھوٹے موٹے لیول پہ غلطی کوتاہی ہوئی ہو ان کو معاف کریں، کیونکہ اللہ پاک ان کو پسند کرتا ہے جو معاف کر دیتے ہیں۔ آپ کو اللہ پاک نے ایک اچھا بہترین منصب عطا کیا ہے، اس منصب کا استعمال بہترین اچھا استعمال کرنا کا وقت ہے، اس کا فوراً ایکشن لیں، کیونکہ جو حکومتیں ہیں، حکومتوں کو ہم دیکھ رہے ہیں، حکومتوں کا صرف ایک ہی طرف جو ہے وہ ان کا مشن ہے کہ وہ اپنے بدلے کی آگ میں جل رہے ہیں، یا ایک سیاسی جماعت عمران خان کو وہ دیوار سے لگانے کے لیے یا اس کو ڈرانے کے لیے، اس جماعت کو ڈرانے کے لیے وہ کسی بھی حد تک جا رہے ہیں۔ یہ جو حد ہے یہ بہت خطرناک ہے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔